मिलर यूरे तजर्बा क्या था? किसी ज़माने में ये समझा जाता था कि अगर खाने की चीज़ों को खुला छोड़ दिया जाए तो इसमें खुद ब खुद सुंडियाँ और चूहे पैदा हो जाते हैं। इस मफरूज़े को स्पॉन्टेनियस जेनरेशन कहा जाता था। 17वीं सदी में कुछ तजुर्बात की बिना पर इस मफरूज़े को रद्द कर दिया गया। इसके बाद 19वीं सदी में एक नया साइंसी कानून तजवीज़ किया गया कि ज़िंदगी सिर्फ ज़िंदगी से ही पैदा हो सकती है। अब हम ये जानते हैं कि चूहे, सुंडियाँ, हत्ता कि बैक्टीरिया भी इतने पेचीदा हैं कि वो खुद ब खुद पैदा नहीं हो सकते। लेकिन 1859 में एक अंग्रेज़ फितरत परस्त चार्ल्स डार्विन ने इर्तिका का नज़रिया पेश किया, जिसमें इसने ये दावा किया कि अगर हालात साजगार हों तो सादा अनवा आहिस्ता आहिस्ता पेचीदा अनवा में तब्दील हो सकती हैं। इस नज़रिए का लाजमी नतीजा ये था कि साइंसदानों ने इस बारे में भी सोचना शुरू किया कि क्या हयात का आगाज़ गैर जानदार मादा से हो सकता है, किसी जादुई अमल से नहीं बल्कि इर्तिका की तरह के एक मरहला वार फितरी अमल से। डार्विन ने खुद इस बारे में अपने एक दोस्त को एक ख़त में लिखा कि अगर, और ये बहुत बड़ी अगर है, अगर हम किसी ऐसे तालाब या जोहड़ का तसव्वुर करें जिसमें कई किस्म के अनासिर और कीमियाई मुरक्कबात मसलन अमोनिया, फास्फोरिक नमकियात, रोशनी, हरारत, बिजली और दूसरी कई अशिया मौजूद हों तो इससे पेचीदा प्रोटीन्स बन सकती हैं जो मज़ीद तामुलात से और पेचीदा होती जाएंगी। 1924 में रूस के एक बायोकेमिस्ट अलेक्जेंडर ओपारन ने एक किताब शाया की जिसका नाम था जिंदगी का आगाज़। इसमें इसने एक ऐसे फितरी अमल का खाका पेश किया जिसके ज़रिए सादा कीमियाई मुरक्कबात से जिंदा खुलियों का इर्तिका मुमकिन था। इसके ख्याल में ज़मीन के आगाज़ में मौजूद समंदर में बहुत से कीमियाई अज्जा मौजूद थे जिनके बेदरपे तामुलात के नतीजे में बहुत पेचीदा मॉलिक्यूल्स बन सकते थे। ऐसे माहौल में इस किस्म के तामुलात से आखिरकार जिंदा खुलियों का इर्तिका पजीर हो जाना असूलन मुमकिन था। लेकिन इस वक्त तक इस किस्म की मोशगाफियाँ महज कयास आराइयों तक ही महदूद थीं। अगरचे इन कयास आराइयों की बुनियाद केमिस्ट्री और हयातियात के मजबूत असूलों पर इस्तवार थी, लेकिन इन्हें इस वक्त तक संजीदा साइंसी मफरूज़ात के तौर पर तस्लीम कर लेना मुमकिन नहीं था, क्योंकि इन मफरूज़ात को परखना और इन्हें दुरुस्त या गलत साबित करना नामुमकिन था। हम सब जानते हैं कि किसी भी मफरूज़े के साइंसी होने के लिए ये लाजिम है कि कम अज़ कम असूलन इसे गलत साबित करना मुमकिन हो। साइंस मुशाहिदात पर कायम है और नज़रियात इन इनफिरादी मुशाहिदात को एक लड़ी में पिरो देने का नाम है। डार्विन या ओपारन के तजवीज़ करदा कीमियाई तामुलात अगर हकीकत में हुए हों तो भी इन तामुलात के फॉसिल्स मिलने का इम्कान बिल्कुल सिफर था। किसी फॉसिल की गैर मौजूदगी में अब ये तो मुमकिन नहीं था कि साइंसदान किसी टाइम मशीन में बैठकर माजी में जाएं और ज़िंदगी की शुरुआत का मुशाहिदा करें। आखिर साइंसदान जिंदगी के आगाज़ के बारे में किस तरह तहकीक कर सकते हैं? 1950 की दहाई में स्टैनले मिलर ने, जो कि शिकागो यूनिवर्सिटी में एक ग्रेजुएट स्टूडेंट थे, जिंदगी के आगाज़ की तहकीक के लिए एक तजवीज़ पेश की। इनका कहना था कि हम लेबॉर्ट्री में वही हालात पैदा कर सकते हैं जो ज़मीन पर 4 अरब साल पहले थे, और ये देख सकते हैं कि इस माहौल में कौन कौन से कीमियाई तामुलात होते हैं। अगर हम समंदर में मछलियों का मुशाहिदा नहीं कर सकते तो कम से कम एक एक्वेरियम में तो मछलियां पाल सकते हैं। अपने प्रोफेसर हेरोल्ड यूरे के साथ मिलकर मिलर ने ज़मीन पर अरबों साल पहले मौजूद वाटर साइकिल को लेबॉर्ट्री में कायम करने के लिए एक तजर्बा डिज़ाइन किया। उन्होंने एक फ्लास्क ली और इसमें पानी भरा। पानी में वही कीमियाई मुरक्कबात डाले जो इनके ख्याल में कदीम समंदरों के पानी में मौजूद थे। इस पानी को उबाला गया ताकि आबी बुखारात पैदा किए जा सकें। आबी बुखारात के अलावा उन्होंने फ्लास्क में मीथेन, हाइड्रोजन और अमोनिया गैसें शामिल की जो साइंसदानों के ख्याल के मुताबिक कदीम फ़िज़ा में मौजूद थीं।
اس کے علاوہ ایک کنڈینسر بھی شامل کیا جو آبی بخارات کو ٹھنڈا کر کے بارش کی صورت میں دوبارہ فلاسک کے پانی میں شامل کر دے۔ چونکہ قدیم زمین میں توانائی کے بہت سے ذرائع موجود تھے، مثلاً دھوپ، زمین کی اپنی حرارت اور طوفان باد و بارہ وغیرہ، اس لیے انہوں نے اس فضا میں بجلی کے کڑکنے کا بھی انتظام کیا۔ اس تجربے کا مقصد لیبارٹری میں زندگی پیدا کرنا نہیں تھا، بلکہ صرف اوپیرن کے اس مفروضے کو پرکھنا تھا کہ سادہ کیمیائی تعاملات وہ پیچیدہ مالیکیول پیدا کر سکتے ہیں جو آگے چل کر زندگی کی بنیاد بنے۔ اس تجربے کے آغاز کے صرف ایک ہفتے بعد ہی اس فلاسک میں پانی کا رنگ سیاہی مائل ہو گیا۔ اس پانی کے کیمیائی تجزیے سے معلوم ہوا کہ اس میں بہت سے پیچیدہ کیمیائی مالیکیول موجود تھے۔ ان میں خاص طور پر امینو ایسڈز موجود تھے جو کہ زندگی کے مخصوص مالیکیول سمجھے جاتے ہیں، اور اس سے پہلے یہ سمجھا جاتا تھا کہ یہ مالیکیول صرف زندہ جانوروں کے جسم میں ہی بن سکتے ہیں۔ یہ حیاتیات کی سائنس میں ایک کلیدی کامیابی تھی جو اتنی اہم تھی کہ اس کی وجہ سے سائنس میں ریسرچ کے ایک نئے شعبے کی بنیاد پڑی جسے قبل از حیات کیمسٹری یعنی پری بائیوٹک کیمسٹری کہا جاتا ہے۔ سائنسدانوں کو اس بات کا مکمل علم نہیں ہے کہ ملر نے جو گیسیں استعمال کی وہ واقعی قدیم زمین پر موجود تھیں یا نہیں۔ اس لیے اس تجربے کے بعد اس قسم کے بہت سے اور تجربات بھی کیے گئے جن سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ حیات کے بنیادی مالیکیول بہت سے مختلف طریقوں سے بنائے جا سکتے ہیں، جن میں نہ صرف آغاز کے مرکبات مختلف ہو سکتے ہیں بلکہ توانائی کے منبع بھی فرق ہو سکتے ہیں۔ یہاں تک کہ زمین پر گرنے والے شہابیوں میں بھی شکر، چکنائی اور امینو ایسڈز کے مالیکیول پائے گئے ہیں۔ اس سے یہ واضح ہوتا ہے کہ زمین کے بنیادی مالیکیول نظام شمسی کے آغاز میں ہی کثیر تعداد میں بن چکے تھے، اور یہ عین ممکن ہے کہ ہماری کہکشاں کے دیگر ستاروں کے گرد بھی یہ مرکبات بن رہے ہوں۔ ان سب حقائق سے یہ ظاہر ہوتا ہے کہ اوپیرن اور ڈارون کے مفروضات درست تھے، اور زمین کے آغاز میں پانی کے ایسے جوہر موجود تھے جن میں حیاتیات کے مالیکیول نہ صرف بن سکتے تھے بلکہ آپس میں تعاملات بھی کر سکتے تھے۔ لہٰذا یہ کہا جا سکتا ہے کہ ملر یوریکا تجربہ انسان کی پہلی کوشش تھی جس میں زمین کے آغاز کے ماحول کو لیبارٹری میں بنانے کی کوشش کی گئی، اور قدیم پانی کے چکر یعنی واٹر سائیکل کو لیبارٹری میں جاری کیا گیا تاکہ زندگی کے آغاز کے بارے میں مفروضات کو پرکھا جا سکے۔ ملر یوریکا تجربہ دو وجہ سے بہت زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ نمبر 1، اگرچہ یہ قدیم ارضی ماحول کی مکمل سیمولیشن نہیں تھی، لیکن اس تجربے سے پہلی بار یہ واضح طور پر ثابت ہوا کہ حیاتیات کے مالیکیول قدیم ارضی ماحول میں بن سکتے تھے۔ نمبر 2، اس تجربے کی وجہ سے اس مفروضے کو ثابت کیا گیا کہ حیاتیات پر سائنسی طور پر تحقیق ممکن ہے۔ اگرچہ زندگی کے آغاز کے بارے میں بہت سے سوالات کے جواب ہمیں معلوم نہیں ہیں، لیکن اس تجربے نے بہت سے سائنسدانوں کو زندگی کے آغاز کے بارے میں تحقیق کرنے کی تحریک دی، اور آج سائنس کے بہت سے شعبوں میں ان پر تحقیق ہو رہی ہے۔ آج زندگی کے آغاز کے بارے میں بہت سے سوالات کو سائنسی مفروضات میں بدلا جا چکا ہے جن پر باقاعدہ تحقیق ممکن ہے، چنانچہ ان مفروضات کو پرکھا جا سکتا ہے۔ اس قسم کے تجربے ہمیں یہ تو نہیں بتلا سکتے کہ زمین پر زندگی کا آغاز کیسے ہوا، لیکن ان سے یہ یقیناً معلوم ہو سکے گا کہ زندگی کے آغاز کے کون کون سے کیمیائی راستے ممکن ہیں۔ مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے وزٹ کیجیے ScienceKiDuniya.com۔
This video was funded by the Center for Chemical Evolution, the National Science Foundation, and NASA. Special thanks to chemist Eric Parker. He volunteered hours of his time going over our script, sending us scientific papers, and critiquing our visuals for this animation. Though we do receive grants from time to time, Stated Clearly is made possible with financial contributions from viewers like you. To support us, visit our website at statedclearly.com and click Contribute. I'm happy to announce that you can now also support us on patreon.com. So long for now, stay curious.